Hello and welcome to बैरिस्टर शाजिया अंजुम ऑफिशियल यूके इमिग्रेशन स्पेशलिस्ट। यूके का वर्क परमिट कैसे अप्लाई करते हैं, यूके के वर्क परमिट के लिए कौन सी स्किल रिक्वायर्ड है, कौन से प्रोफेशनल हैं जो यूके का वर्क परमिट इस्तेमाल कर सकते हैं और वीज़ा किस तरह से अप्लाई कर सकते हैं। बहुत सारी कन्फ्यूजन, बहुत सारी मिसकंसेप्शंस, बहुत सारी मिसगाइडेंस थ्रू आउट द वर्ल्ड इस वक्त चल रही है, जबकि 2021 में बहुत सारी चेंजेस भी आई हैं यूके इमिग्रेशन में, यूके वर्क परमिट में, स्किल्ड वीज़ा में, और आज की वीडियो में हम बात करेंगे। इससे पहले सब्सक्राइब दिस चैनल and I will try my best to give you as much information as I can in this short video and subscribe करें ताकि आपको फर्दर जो इसकी एपिसोड्स हैं, फर्दर सेगमेंट्स हैं, वो भी फर्दर आपको इसका नॉलेज मिले। सो वर्क परमिट की अब क्या चेंजेस हैं 2021 में। सबसे पहले तो ये है कि वर्क परमिट के लिए अभी जिन लोगों ने यहाँ पर वर्क परमिट लेना है उसके लिए सबसे बड़ी चेंज ये आई है कि जिस तरह से लेबर मार्केट टेस्ट को ख़त्म कर दिया गया है। लेबर मार्केट टेस्ट के लिए पहले शॉर्टेज ऑफ ऑक्यूपेशन का दिखाना ज़रूरी था, पहले उसके लिए आपको सर्टन पब्लिकेशन यहाँ पर एम्प्लॉयर्स को करनी पड़ती थी। अब थ्रू आउट दी वर्ल्ड जो एम्प्लॉयज़ हैं उनको लिया जा सकता है। अब आप कैसे अप्लाई कर सकते हैं? मेक श्योर कि आप सबसे पहले आपको पता हो कि सिर्फ स्किल्ड वर्कर ही इस वीज़ा के लिए अप्लाई कर सकते हैं, और जो लोग शॉर्टकट ढूंढते हैं, जो लोग ये समझते हैं कि इंग्लिश लैंग्वेज के बगैर वीज़ा हो जाएगा या किसी एजेंट या कंसल्टेंट को पैसे देकर वीज़ा हो जाएगा, दिस इज़ कम्प्लीटली रॉन्ग इन्फॉर्मेशन एंड दैट्स द रीज़न आई एम डूइंग दिस वीडियो टुडे सो दैट आई कैन गिव यू सम इन्फॉर्मेशन कि आप भी अपना वर्क परमिट खुद अप्लाई कर सकते हैं। किसी एजेंट को डील करने की ज़रूरत नहीं है, भारी भरकम पैसे देने की ज़रूरत नहीं है, बस आपका प्रोफेशनल होना और आपके पास स्किल्स होना ज़रूरी है। उसमें कौन अप्लाई कर सकते हैं? सबसे पहले तो ये कि आई वेलकम all of the immigrants throughout the world in my show, whether you are from Pakistan, you are from India, Bangladesh, Sri Lanka, you are from America, or you are from Nepal, और जो भी मलेशिया, सऊदी अरब, कहीं से भी आप देख रहे हैं, वर्क वीज़े की रिक्वायरमेंट अभी यूनिफाइड होगी है। एक ही वर्क परमिट है जो यूके की पॉलिसी के तहत सब के लिए है, इक्वालिटी है। सो जो भी स्किल्ड वर्कर्स हैं, स्किल्ड पीपल हैं थ्रू आउट द वर्ल्ड, उनके लिए ये वीज़ा बहुत आसान है। लेकिन अगर किसी के पास स्किल्स नहीं है या अगर इंग्लिश लैंग्वेज नहीं कर सकते तो फिर आपका वर्क परमिट नहीं हो सकता। आप डिसअपॉइंट होने की ज़रूरत नहीं है, आप मेरी पूरी वीडियो देखें। इसमें कुछ मैं आपको टिप्स दूंगी किस तरह से आपने अपना CV प्रिपेयर करना है, एम्प्लॉयर्स को किस तरह से ढूंढना है, खुद कैसे अप्लाई करना है, क्या लेवल इंग्लिश आपको चाहिए और कौन लोग अप्लाई कर सकते हैं। सबसे पहले आई होप कि आपको इसकी अंडरस्टैंडिंग थोड़ी बहुत आ जाएगी। सबसे पहले ये कि वो लोग जो अकाउंटेंट हैं, वो लोग जो प्रोफेशनल हैं, वो लोग जो टीचर हैं, IT से रिलेटेड हैं, वो लोग जो बिज़नेस मैनेजमेंट में हैं, आई मीन चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर हैं, किसी प्रॉपर्टी बिजनेस में, बैंकिंग में हैं, मैनेजमेंट में हैं, होटल में हैं या फिर रेस्टोरेंट में हैं, इन तमाम ये जो लोग प्रोफेशनल्स हैं या जिनके पास ये स्किल्स हैं वो वर्क परमिट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। उसके लिए कोशिश कर सकते हैं, उसके लिए एप्लीकेशन कर सकते हैं डायरेक्टली टू द एम्प्लॉयर। अब ये तो हो गया कि चले जो लोग पढ़े लिखे हैं, प्रोफेशनल हैं। अब वो लोग जिनके पास स्किल्स हैं, वो बहुत ज़्यादा पढ़े लिखे तो नहीं हैं, बहुत ज़्यादा प्रोफेशनल फील्ड में उनका काम नहीं है, लेकिन जो जैसे ड्राइविंग इंस्ट्रक्टर्स हैं, ट्रक ड्राइवर हैं, इसके अलावा जिनको वेल्डिंग का काम आता है, जिनको जो रेफ्रिजरेटर की एक्चुअली इंजीनियर है, जो एयर कंडीशन के इंजीनियर हैं, जो इलेक्ट्रिक इंजीनियर हैं, प्लम्बर हैं, ये वो लोग हैं जो स्किल्ड वर्कर्स में आते हैं। शेफ़ हैं और कसाब हैं, बचर्स हैं, तो ये वो लोग हैं जो इस कैटेगरी में अप्लाई कर सकते हैं। सो ये क्योंकि एक लिस्ट बनी होती है, उस लिस्ट के तहत ही आप एप्लीकेशन कर सकते हैं। वो लिस्ट जो UKBA में पब्लिकेशन होती है, अगर आप UKBA की वेबसाइट पे जाएं, गवर्नमेंट की वेबसाइट पे जाएं, तो आपको लिस्ट ऑफ स्किल्स मिल जाएंगी जिसमें आप लोग क्वालिफाई कर सकते हैं और आ सकते हैं। ऑब्वियसली डॉक्टर्स, नर्सिस, साइंटिस्ट, प्रोफेसर्स, स्पेसिफिकली प्रोफेसर्स के लिए बहुत ज़्यादा चांसेस हैं। और जो हमारे जैसे जो
اسپیشلائزڈ ہوتے ہیں اپنی فیلڈ میں, جو کچھ کرنا چاہتے ہیں, جو ایمبیشیس ہوتے ہیں, یہ اسکلڈ ورکر کیٹیگری ان لوگوں کے لیے ہے. جو بھی لوگ اسکلڈ ورکرز ہوتے ہیں, جو محنتی ہیں, جو اپنی لائف کو آگے بڑھانا جانتے ہیں, ان کے لیے کسی جگہ پہ کوئی کمی نہیں ہوتی. اور یو کے بھی ان کنٹریز میں سے ہے جو ایسے لوگوں کو ڈھونڈ رہا ہے کہ جو لوگ اسکلڈ ہیں, جو لوگ پیشنیٹ ہیں, جو لوگ کام کرنا چاہتے ہیں, وہ کہاں ہیں, ہمارے کنٹری میں آئیں. اور اس کے لیے آپ کو ہارڈ ورک کرنا ہوگا, شارٹ کٹ نہیں ہوتا. اور ہارڈ ورک میں آپ کس طرح کی ہارڈ ورک کر سکتے ہیں؟ 2 طرح کے ہارڈ ورکس ورک پرمٹ لینے کے لیے کریں گے. پہلا ہارڈ ورک, آپ اپنی انگلش لینگویج کو امپروو کریں گے. یہ بھول جائیں گے انگلش لینگویج کے بغیر آپ کا ورک پرمٹ ہو جائے گا. یہ بھول جائیں کہ آپ محنت کے بغیر کسی ایجنٹ کو پیسے دینے سے آپ کا ورک پرمٹ ہو جائے گا. آپ کے پیسے ضائع گئے, آپ کا ٹائم ضائع گیا, اور ڈس اپوائنٹمنٹ, کیونکہ یہ فار گرانٹیڈ ویزا نہیں ملنے والا. اس کے لیے آپ کو جان توڑ کے محنت کرنی ہوگی, اپنے آپ کو پروف کرنا ہوگا کہ آپ کے پاس کیا سکلز ہیں, اور آپ کو جان توڑ محنت کرنی ہوگی کہ آپ B1 لیول کا انگلش لینگویج اس پہ کریں. کیونکہ اگر آپ انگلش لینگویج نہیں کر سکیں گے, ڈسپائٹ آف دا فیکٹ کہ آپ کے پاس اسکلس ہیں, پھر بھی آپ کو ورک پرمٹ نہیں ملے گا. تو یہ چیزیں ہیں امپورٹنٹ ایکچولی, کہ جس کے لیے آپ کو بتانا ضروری تھا. کہ جس طرح سے IT میں ہمارے گرافک ڈیزائنرز ہوتے ہیں, پروڈیوسرز ہیں, اور ہوٹل مینجمنٹ میں ہیں, بینکنگ میں ہے, فنانسز میں ہیں وہ, اور پراپرٹی بزنس میں ہے, وہ تمام لوگ اس اسکلز میں آتے ہیں. اور مختلف کیٹیگریز ہوتی ہیں جس میں آپ اپلائی کر سکتے ہیں. ڈاکٹرس اور ڈاکٹرس کے ویزا کے لیے ایون سم ٹائم یہ بھی ہے کہ آپ کو انگلش لینگویج کی ریکوائرمنٹ نہیں ہوتی. یہ بہت لوگوں کی مسکنسیپشن ہے, کیونکہ اس میں ڈفرینٹ لیولس ہیں, ڈفرینٹ کیٹیگریز ہیں. اگر NHS, اگر ہاسپٹل, اگر کوئی آپ کو اس طرح سے جاب آفر ملتی ہے کہ جو وہ آپ کو اس میں آپ کی کوالیفیکیشن کو ایز اٹ از ایکسیپٹ کر لیتے ہیں کہ وچ از ایکویولنٹ ٹو دیٹ لیول آف انگلش, جو آپ اس ایگزامشن میں فال کر جاتے ہیں, دین یو ڈونٹ ہیو ٹو کمپلیٹ دیٹ انگلش لینگویج ٹیسٹ اپ ٹو دیٹ لیول, کہ بہت سارے لوگ اس ڈر کے مارے اپلائی نہیں کر رہے. تو یہ اسپیسیفکلی ڈاکٹرس کے لیے ہے. سو اینی فردر انفارمیشن, اف یو وانٹ اینی فردر انفارمیشن, یو کین آلویز سینڈ می ٹیکسٹ میسج فار مور انفارمیشن, اینڈ آئی ول ہیلپ یو, آئی ول گائڈ یو فردر ہاؤ ٹو ڈو اٹ اینڈ واٹس دا ایگزیکٹ سولوشن. بیکاز ریممبر دس از دا جنرل ویڈیو, دس از ناٹ دا اسپیسیفک ایڈوائس. اور جب بھی آپ نے اپنا کیس کرنا ہے, آپ نے کسی لائر سے, جو امیگریشن لائر ہے, اسپیسیفک ایڈوائس ضرور کر لینی ہے. کیونکہ جنرل انفارمیشن میں اور ویزا اپلیکیشن اپلائی کرنے میں بہت فرق ہوتا ہے. اس ٹائم ہو سکتا ہے کہ رولس چینج ہو جائیں, ہو سکتا ہے کہ اس میں آپ کی ریکوائرمنٹس چینج ہو جائیں. تو یہ وہ چیزیں ہیں, جب آپ نے اپلیکیشن کرنا ہے اس سے پہلے ایٹ لیسٹ کسی پروفیشنل سے ایڈوائس ضرور کر لینا ہے. تو ابھی تک آپ نے کیا سیکھا, کیا سمجھا؟ کہ وہ لوگ جو اسکلڈ ہیں ان کے لیے ورک پرمٹ ہے. کیونکہ مارکیٹ میں بہت ساری مسکنسیپشن پھیل رہی ہے, بہت سارے لوگ مسکنسیپشن پھیلا رہے ہیں, اور بہت سارے لوگ مجھے فون کر رہے ہیں کہ مس شازیہ سنا ہے کہ ورک پرمٹ فار گرانٹیڈ دیے جا رہے ہیں. میں نے کہا ایسا نہیں ہے, فار گرانٹیڈ نہیں ہے, یہاں پر بانٹے نہیں جا رہے. ان لوگوں کو ملیں گے جو اس کے ان کے لیے اہلیت رکھتے ہوں گے. سب سے پہلے تو آپ کو یہ پتہ چل گیا کہ کون اپلائی کر سکتا ہے. اور اس میں دوسری چیز یہ ہے کہ اب آپ اپلائی کیسے کریں گے. دس از دا موسٹ امپورٹنٹ تھنگ کہ آپ اپلائی کیسے کریں گے. آپ نے خود اپلائی کرنا ہے, ای میلس کریں جو امپلائرس ہیں ریلیونٹ ہیں, کیونکہ سب سے پہلے آپ نے ریلیونسی ڈھونڈنی ہے کہ آپ کا فیلڈ کون سا ہے. کچھ فیلڈ آپ کو یہاں پر میں نے بتا دیے کون سے فیلڈ ہیں. آپ ادھر اپنا سب سے پہلے CV پریپیئر کریں گے. اب CV پریپریشن میں لوگ بہت ساری غلطیاں یہ کرتے ہیں کہ سب سے پہلے لمبی چوڑی ڈسکرپشن لکھتے ہیں, کوالیفیکیشن لکھتے ہیں, اتنی دیر تک امپلائر پٹ آف ہو جاتا ہے. سب سے پہلے پیراگراف میں آپ نے کیا لکھنا ہے, اسکلز. آپ نے کیا لکھنا ہے, آپ کے ریلیونٹ ایکسپیرینس. آپ نے کیا لکھنا ہے, آپ کی سکسیس سٹوریز, کتنے % آپ نے اچیو کیا ہے, کتنا پریکٹس ہے آپ کا, کتنا ایکسپیرینس ہے. یہ چیزیں آپ لکھیں گے, اور ان چیزوں کو لکھنے سے امپلائر پہ اچھا امپیکٹ پڑے گا. جب آپ کا CV پریپیئر ہو جائے گا تو نیکسٹ آپ کیا کریں گے, ای میل کریں گے, امپلائر کو فائنڈ کریں گے. وہ امپلائر کہاں ہے جو ڈائریکٹلی جس کے پاس لائسنس ہونا ضروری ہے UKBA کا, جو اپرووڈ ہو, وہ امپلائر جو کوالیفائڈ ہو, وہ امپلائر جس کے پاس سرٹیفکیٹ آف اسپانسرشپ دینے کی اہلیت رکھتا ہو. ہر کوئی امپلائر آپ کو ورک پرمٹ نہیں دے سکتا.
सो विच इज़ अनदर इम्पॉर्टेंट थिंग कि कौन सा एम्प्लॉयर है। वो एम्प्लॉयर आपने सबसे पहले क्वेश्चन करना है कि जब आप वर्क परमिट अप्लाई करने लगें कि आर यू रजिस्टर्ड विद UKBA फॉर द पर्पसेस ऑफ इशूइंग कोर्स लेटर, नॉट कैश लेटर, कोर्स लेटर, सर्टिफिकेट ऑफ स्पॉन्सर। सो वो स्पॉन्सर्स, वो एम्प्लॉयर्स जो UKBA के साथ अप्रूव्ड हैं, उनसे उन्होंने लाइसेंस लिया हुआ है, वो आपको जॉब ऑफ़र के साथ वो कोर्स लेटर इशू कर सकते हैं। उस कोर्स लेटर के बगैर आपका वीज़ा नहीं होगा। दिस इज़ वन ऑफ द मेन रिक्वायरमेंट फॉर योर स्किल्ड वर्कर वीज़ा इन द यूनाइटेड किंगडम इन 2021। सो मेक श्योर कि सबसे पहले रेलिवेंट स्किल्स का होना ज़रूरी, किस स्किल्स में आप अप्लाई कर रहे हैं, वो जो यूके ने ऑफ़र भी किया है या नहीं किया, क्योंकि हर कोई जो वर्कर्स हैं वो इस कैटेगरी में नहीं आ सकते। वही लोग आ सकते हैं जिसकी परमिशन है, जिसकी पॉलिसी है, जो UKBA की वेबसाइट पे लिस्ट पब्लिश है, उस कैटेगरी में आप आएंगे। दूसरी चीज़, आपने अपनी एम्प्लॉयर की क्रेडिबिलिटी नहीं, एम्प्लॉयर की अहलियत देखनी है कि वो क्वालिफाइड है कि नहीं है, वो UKBA के साथ रजिस्टर्ड है कि नहीं है। तो जब आपको ये दो चीज़ों की समझ लग जाएगी तो आपके लिए वर्क परमिट लेना आसान हो जाएगा, आपके लिए सक्सेसफुल एप्लीकेशन करना आसान हो जाएगा। दो चीज़ें आपने क्वालिफाई कर ली, और तीसरा इंग्लिश लैंग्वेज टेस्ट अप टू B1 लेवल। और अगर आप आइल्स कर रहे हैं, आइल्स इज़ गोइंग टू बी अप टू 5 बैंड्स, इफ़ नॉट 4.5 बैंड्स। सो बिटवीन 4.5 to 5 point. Make sure, क्योंकि always I tell my clients to do little bit higher than it is requirement, because this is very important कि आप अपनी ज़्यादा अहलियत शो करवाते हैं। अदरवाइज़ अगर आपका 4.5 है, B1 लेवल है, वो भी चल जाएगा। सो जब आपके पास 3 चीज़ें होंगी तो पक्का गारंटी के साथ, विदाउट इन्वॉल्विंग एनीबॉडी, यू कैन गेट योर वर्क परमिट। वर्क परमिट में अगर आपको अपने CV प्रेपरेशन में टिप्स चाहिए, उसमें हेल्प चाहिए, या अगर आपको वर्क परमिट अप्लाई करने के लिए कि उन एम्प्लॉयर्स को कहाँ से ढूंढना है, उनके चेक्स वेरिफिकेशन कैसे करने हैं, उनसे क्वेश्चंस कैसे करने हैं, CV कैसे डालना है, ईमेल्स कैसे करना है, उसमें अगर आपको गाइडेंस चाहिए तो उसके लिए ज़रूर आप हमसे रब्ता कर सकते हैं। उसके लिए स्पेसिफिकली मैंने अपना पर्सनल कॉन्टैक्ट नंबर छोड़ा है, ज़रूर आप फर्दर इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं, क्योंकि दिस इज़ गोइंग टू बी द मेन मिथ ऑफ योर एप्लीकेशन। इसके बगैर अगर आप खुद एप्लीकेशन करने के अहल नहीं हैं, आप अपना CV नहीं लिख सकते, ईमेल नहीं कर सकते, रिसर्च नहीं कर सकते, एम्प्लॉयर्स के अहलियत चेक नहीं कर सकते, और अपनी स्किल्स को मैच नहीं कर सकते UKBA की लिस्ट के साथ, तो देन यू कंसिडर योर सेल्फ फेल्ड, क्योंकि फिर आप नहीं कामयाब हो सकते। अगर कोई आपको बहुत सब्ज़ बाग दिखाए या आपके बहुत सारे पैसे ज़ाया करवा दे, तो वो वक्ती तौर पे तो आपको तो अच्छी लगेंगी बातें, लेकिन ये है कि लॉन्गर टर्म में जब आपका एक दफ़ा एप्लीकेशन रिफ्यूज़ होता है, सारी उम्र के लिए UK बॉर्डर एजेंसी के पास आपका रिकॉर्ड नेगेटिव चला जाता है। सो आई होप यू अंडरस्टैंड दिस सिंसियर एडवाइस कि आपने ये 3-4 सेक्शंस पे काम करना है। अब आप कहेंगे कि मिस शाज़िया बहुत ड्राउनी बातें कर रही हैं, और सारी जो बातें ऐसी हैं कि जो बहुत मुश्किल बना के पेश कर रही हैं, लेकिन सच्ची बात हमेशा कड़वी लगती है। और दूसरा ये है कि जो अच्छी बात उसमें है वो ये है कि लेबर मार्केट जो टेस्ट है वो अबॉलिश हो गया है 2021 में, जो कि मुश्किल था कि पहले यहाँ UK से एम्प्लॉयज़ के लिए एडवर्टीज़मेंट करना पड़ती थी, उनको ढूंढना पड़ता था, जब कोई सूटेबल बंदा यहाँ से नहीं मिलता था तो फिर वर्कर्स जो है वो पाकिस्तान, इंडिया, बांग्लादेश, श्रीलंका, नेपाल से लिए जाते थे, या थर्ड वर्ल्ड कंट्री से लिए जाते थे। लेकिन अब भी क्या सिचुएशन हुई है कि अब भी सबके लिए ओपन है, इक्वल अपॉर्चुनिटी है, और जो कोई भी एप्लीकेशन करेगा और जो कोई भी अपनी रीजंस देगा कि वाई एम्प्लॉयर शुड चूज दैम, वाई एम्प्लॉयर शुड सेंड दैम द इन्विटेशन लेटर, जॉब ऑफर लेटर, कोर्स लेटर, सो उन्हीं को ही वीज़ा मिलेगा जो लाइन में आगे लग जाएंगे। सो उसके लिए थोड़ी मेहनत करें, कोशिश करें। अब उसके लिए एक और चीज़ ये कहेंगे कि जब आपको कोर्स लेटर एम्प्लॉयर से मिल जाता है, then do not delay that. Make sure you submit your application within 3 months of issuing that course letter. Otherwise, your course letter, job offer letter, will be ruined, will be will be finished.
اوکے سو اس کے لیے یہ ہے کہ آپ کو ود ان 3 months آف ایشوئنگ دیٹ جاب آفر لیٹر جو ایک یو کے بی ایس اے اتھارٹی سے آپ کو ایشو کیا جاتا ہے, اس کے آپ نے 3 مہینے کے اندر اپلیکیشن کرنی ہوتی ہے. ان ٹرمز آف دا کاسٹ آپ کے £624 پر ایئر آپ کو ہیلتھ انشورنس کے اس میں دینے پڑتے ہیں, اور آن ٹاپ آف دیٹ آپ کے ڈپینڈ کرتا ہے کون سی جاب ہے, کیا نیچر ہے, اینڈ اٹ اسٹارٹس فرام £610 فار یور application fee. So these are the cost, okay? اینڈ ٹائم لمٹ کتنا لگتا ہے, موسٹلی پیپل دے آر کنسرن اباؤٹ ٹائم لمٹ. سو اس کے لیے 8 to 12 weeks آل ٹوگیدر آپ کے لگ جائیں گے. جب آپ اپلیکیشن اس کے لیے سب سے پہلے پروسیس کیا ہے کہ آپ اپنے امپلائر کو ای میل کریں گے. جب آپ کا امپلائر آپ کی اسکل سے سیٹسفائی ہو جائے گا, آپ کی سی وی دیکھے گا جو کہ ارریزسٹیبل سی وی ہونی چاہیے آپ کی, اس کے اندر آپ کی اسکلز ایسی ہوں کہ اس امپلائر کو آپ کے جیسا بندہ کہیں اور سے نہ ملے. آپ کے ایکسپیرینس, آپ کی سٹوریز, آپ کی سکسیس سٹوریز, آپ کا ایکسپیرینس, اس کے اندر ورڈنگ ایسی لکھنی ہے کہ ارریزسٹیبل سی وی ہو. سو جب آپ ارریزسٹیبل سی وی بھیجیں گے, اس کے بعد اگر امپلائر سمجھتا ہے کہ یو آر سوٹیبل امپلائی, سو آپ کو پھر کوس لیٹر ایشو کیا جائے گا. اس کے بعد کا پروسیس یہ ہوتا ہے کہ آپ نے اپنی امیگریشن کی اپلیکیشن کرنی ہے. آفٹر کمپلیٹنگ یور انگلش لینگویج ٹیسٹ, آفٹر کمپلیٹنگ یور ٹی بی ٹیسٹ, امیگریشن کی اپلیکیشن کریں گے, اور 4 to 12 weeks کے ٹائم میں آپ کا اپلیکیشن جو ہے وہ اپروو ہو جائے گا, اور اس کے بعد آپ یو کے آ کے اپنا کام شروع کر سکتے ہیں, اینڈ یو کین ایکچولی موو فارورڈ ان یور فیوچر. سو اگین لاسٹ بٹ ناٹ لیسٹ سو وہ یہ ہے کہ آپ نے خود کوشش کرنی ہے, آپ نے خود محنت کرنی ہے. انگلش لینگویج جتنا مرضی مشکل لگے, اگر آپ کمیٹڈ ہیں, کنسسٹنٹ ہیں, اگر آپ ڈیلی بیسس پہ اس کو پڑھ رہے ہیں, کسی سے ہیلپ لے رہے ہیں, انٹرنیٹ پہ اپنی پریکٹس کر رہے ہیں, آج کل تو پریکٹسنگ ایپس بہت سارے آئے ہوئے ہیں, وہ کر رہے ہیں, ڈے نائٹ محنت کر رہے ہیں, سو آفٹر 3 or 4 months یو ول بی ایبل ٹو پاس یور انگلش لینگویج. کیونکہ وہ لوگ جو انگلش لینگویج نہیں کر سکیں گے ان کا اپلیکیشن نہیں ہو سکے گا. So in the meantime, I wish you all the best and subscribe this channel for my future videos in terms of UK work permit. Another thing, important thing کہ بزنس ویزا, اسٹارٹ اپ بزنس ویزا, لوگ سمجھتے ہیں کہ یہ بہت مشکل ہے. میں سمجھتی ہوں کہ یہ ورک پرمٹ سے زیادہ آسان ہے. وہ لوگ جن کے پاس کوئی جس طرح سے اسکلز ہیں, تو اگر وہ ورک پرمٹ اپلائی کر رہی ہے, آئی آلویز انکریج مائی کلائنٹس اور کسٹمرس کہ اگر آپ کے پاس اسکلز ہیں تو آپ اپنا بزنس ویزا اپلائی کریں, اسٹارٹ اپ بزنس ویزا اپلائی کریں, جس میں صرف آپ کے پاس آئیڈیا ہونا ضروری ہے, باقی سارا بزنس پلان بن جاتا ہے, باقی سارے جو ہے وہ اس میں پالیسیز, اسٹریٹجیز, وہ سب لائرز اور اکاؤنٹنٹ کا کام ہوتا ہے. اس میں ہم آپ کو سارا ہیلپ کر دیتے ہیں آپ کی انسٹرکشنز کے بعد. سو سب سے پہلے آپ کے پاس کچھ اسکلس اور آئیڈیا ہونا ضروری ہے کہ آپ ادھر آ کے کون سا بزنس سیٹ اپ کریں گے. جو اسٹارٹ اپ ویزا ہے, جو اسمال بزنسز کے لیے ہے, وہ ورک پرمٹ سے زیادہ آسان ہے. سو دیر آر آلویز آلٹرنیٹیو اسٹریٹجیز آف یور اپلیکیشن. آئی آلویز سے if you cannot be successful in one side of application, try to think beyond your limit and try to think to submit your application in another category. So always think creatively and always be positive, work hard, and you will get your goals very quickly.